अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं हूं निगार कश्मीरी और आप देख रहे हैं कश्मीर डिजिटल। इस वक्त हम मौजूद हैं वादी लिम के डिस्ट्रिक्ट हेडकोार्टर आठ मुकाम में, और हमारे साथ मौजूद हैं जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के कोर कमेटी के मेंबर नीलम वैली से मुतहर्रक, उसके साथ चेयरमैन जो नकदर यूनियन कौंसिल नकदर नीलम वैली ख्वाजा अनीस अली। इनसे हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर। भाई साहब, ये बताया, बड़े नौजवान हैं, बड़े एक्टिव और फ़ाल आपने किरदार अदा किया। अवामी एक्शन कमेटी का जो धरना भी हुआ, अभी लॉकडाउन हुआ, आपके मुतालबात भी थे। सिर्फ ये पूछना है कि नीलम वैली को क्या मिला। सबसे पहले तो मैं आपका और आपके चैनल का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने कीमती वक्त दिया। नीलम वैली की अगर बात की जाए तो सर, सस्ती बिजली, सस्ता जो आटा है वो सिर्फ आज़ाद कश्मीर में सिर्फ मुज़फ़्फ़राबाद नहीं बल्कि पूरा आज़ाद कश्मीर वही आटे को यूज़ करता है और वही बिजली की बात हो रही है। इसी तरह सेहत कार्ड है वो पूरे आज़ाद कश्मीर की बात हो रही है, ना कि सिर्फ नीलम की। इसी तरह अगर यकसां तालीम की बात की जाए, ग्रेड स्टेशनों की बात की जाए, मुख्तलिफ़ चीज़ें जो हैं वो पूरे आज़ाद कश्मीर की चीज़ें हमने डिमांड की थी। कोई ऐसी चीज़ हमने डिमांड नहीं की जो सिर्फ एक ज़िले के लिए हो या एक डिवीज़न के लिए हो। हमने ऐसी चीज़ें डिमांड की हुई हैं जिसका फ़ायदा पूरे आज़ाद कश्मीर को होगा। जबकि दूसरी तरफ ज़िलों के लिए भी लोगों ने चीज़ें डिमांड की। आपका सबसे बड़ा मुतालबा होना चाहिए था शौंठर टनल, और वो लिस्ट में है ही नहीं। हमारा शॉर्टर टनल जो है लिस्ट में शामिल है। हमारे जो 38 नकात पे जो हमने उनको दिया था, जो 42 पे मंजूर हुए हैं, उसमें हमारे जो 8 सफ़ात पे मुश्तमिल हैं, जिसमें हमारी सेहत है, शॉर्टर टनल है, हॉस्पिटल के हैं, वो सारी चीज़ें हमारी डिस्कस में हैं। जो हमने 15 तारीख को इजलास बुलाया हुआ है डोडियाल में, तो उस चीज़ों पे सारी पे डिस्कस होगी। उसके बाद जो हमारी वफाक की कमेटी बनी हुई है उसके साथ बैठेंगे, इंशाल्लाह ये सब चीज़ों के लिए हम जदोजहद करेंगे। सबसे बड़े हमारा पोटेंशल है नीलम वैली में सयाहत का, और आप लोग जो है वो मुतहर्रिक मेंबर्स भी हैं। हमारे नौजवानों को सस्ते कर्ज़े आसान एक साथ पे मिलने चाहिए। आपको बात टूटी और नलके से ऊपर जाके, अगर हमारे पास ज़्यादा फंड्स होंगे, यानी हम खुद अगर खुद कफ़ील होंगे, खुद कमा रहे होंगे, खुद जो है ना वो हमारे घरों के चूल्हे जल रहे होंगे, तो हम टैक्सेस भी रियासत को देने में हमें कोई मसला नहीं है। तो आप लोग ये क्यों नहीं करते कि आप सयाहत के हवाले से डालें, लोगों को रोज़गार के हवाले से जो है वो चीज़ें। आपने बहुत अच्छे निशानदेही करवाई है। हमारा जो ग्रीन टूरिज़्म है सर, उस पे भी हमारी बात चल रही है, वो भी उसमें शामिल है। हमारी उसमें 38 नकात में शामिल था। हम चाहते हैं, हम कभी भी ये नहीं कहेंगे कि हम रियासत को बिल्कुल टैक्स नहीं देंगे। तो हम कहते हैं टैक्स लें, जायज़ टैक्स लें। अगर टूरिज़्म में केरन में कोई बैठा हुआ है, वो अगर 6 माह काम करता है तो उसको 6 माह के हिसाब से टैक्स देना चाहिए। अगर कोई ताबट या फुलवई में बैठा हुआ है या ताबड़ में बैठा हुआ है, वो अगर 2 माह वहाँ पे काम करता है तो वो पूरे साल का टैक्स नहीं दे सकता। लोगों ने बड़ी मुश्किल से या हालात जब ठीक हुए, लोगों ने अपने घर के जेवर और ये चीज़ें सेल करके, अपने जायदादें सेल करके, कर्ज़े ले ले के ये काम किया हुआ है। तो इस टूरिज़म को इंशाल्लाह फ़ाल करने के लिए भी, जबकि गवर्नमेंट इस पे बिल्कुल तवज्जो नहीं देती, उनको भी हम कहेंगे, कहते भी हैं। तो जिस हद तक जाना पड़ेगा उस तक हद तक जाएगा, क्योंकि नौकरियों से हमने अब बाहर निकलना चाहिए। देखिए, सियासी लोगों के लिए जितने भी हमने चार्टर ऑफ डिमांड थी हमारी, वो सारी सियासी लोग जब अपने स्टेज संभालते हैं, सियासी जलसे होते हैं, वहाँ पे यही बातें होती हैं। अगर टूरिज़्म आ जाएगा ना सर, आप टूरिज़्म से आपका ताल्लुक़ है, आप देखेंगे कि लोग नौकरियों की तरफ नहीं जाएंगे। एक कहवा बेचने वाला भी एक अच्छी जॉब करने वाले से अच्छा काम करेगा। तो कहीं ने इसके आसान कर्ज़ों पे आपने वो डिमांड कोई नहीं की कश्मीर हुकूमत से। कश्मीर बैंक, शेड्यूल बैंक का आसान कर्ज़े, ये सारे उसमें शामिल हैं। मैंने कहा शामिल है। 8 निकात पे है, 8 सफ़ात पे मुश्तमिल है, उसमें ये सब चीज़ें शामिल हैं। ये हम समझते हैं जो फिर फोर हो सकते हैं, हम गवर्नमेंट को कहेंगे वो फिर फोर करें। जहाँ पे टाइम लगेगा हम कभी भी नहीं कहेंगे कि हम मज़ाकरात से हट के बाहर निकलेंगे। आपकी यूसी नकदर बहुत बड़ी यूनियन काउंसिल है, उसके आप चेयरमैन भी हैं। हालिया बल्दियाती इलेक्शन के बाद की कारकर्दगी से आप मुतमईन हैं। सर, आप देखेंगे तो इन्होंने सिर्फ इलेक्शन करवाए हैं ना, इलेक्शन के बाद किसी जगह भी बलदियाती नुमाइंदगान को इख्तियारात नहीं दिया गया। मैं क्योंकि ताजिर यूनियन को डील करता हूँ, इनका जनरल सेक्रेटरी भी हूँ, कोर कमेटी मेंबर भी हूँ, मेरा हर वक्त पूरी इंतज़ामिया के साथ वास्ता पड़ता रहता है। मैं अपनी यूनियन कौंसिल में कुछ न कुछ करता हूँ, लेकिन गवर्नमेंट ने हमें कुछ इख्तियारात नहीं दिए। अगर एक वार्ड में उन्होंने इस मरतबा 4 लाख रुपए दिए, अब 4 लाख रुपए में कहीं एक फुटपाथ भी नहीं बन सकता।
تو اس میں کیا کام کروائیں گے ہم. تو ایکشن کمیٹی کے کور ممبران کا تمام کا شکریہ. جب انجم زمان صاحب نے اور میں نے رائے دی تو اس پہ انہوں نے اتفاق کر دیا. تو اب انہوں نے 15 دن کا ٹائم دیا ہوا ہے. مجھے یقین ہے کہ ان کا کام ہے قانون سازی کرنا, نہ کہ فنڈ تقسیم کرنا. اس پہ عمل ہوگا, نہیں ہوگا تو ہم بھی روڈوں پہ, وہ بھی یہیں پہ, ہم بھی یہیں پہ. تو لوگ جو ہے نا وہ جو بلدیاتی نمائندگان ہیں وہ غیر فعال ہو گئے. الیکشن ہوئے, الیکشن میں بہت سارے لوگوں نے حصہ لیا, اس کے بعد ایک دم سے وہ منظر عام سے غائب ہو گئے, تو وہ بھی لوگ دیکھ رہے ہوں گے, آپ ان کو کیا کہیں گے؟ سر جتنے بھی بلدیاتی نمائندگان ہیں نا سر, پہلے تو ہمارے سیاسی لوگ یہ چاہتے ہی نہیں تھے کہ الیکشن ہو جائے, کیونکہ یہ نہیں چاہتے کہ نئی لیڈرشپ آگے آ جائے. تو تمام بلدیاتی نمائندگان سے ہم پہلے بھی بات کرتے رہے, اگر ہم اپنے حقوق کی بات نہیں کریں گے تو لوگوں کے حقوق کی کیا بات کریں گے. میں بلدیاتی نمائندگان کو کہوں گا کہ ابھی بھی ٹائم ہے کہ آپ ایکشن کمیٹی کے ساتھ جڑیں, جائز حقوق کی بات کریں. جہاں پر ملک پاکستان کے خلاف بات ہوتی ہے تو آپ بالکل سٹینڈ نہ لیں, وہاں پہ آپ ان کے خلاف کھڑے ہو جائیں. اگر کہیں پہ ریاست کے خلاف ہوتی ہے تو آپ نہ کریں, آپ سیاست سے باہر نکلیں, آپ اپنے نظریات سے باہر نکلیں, تو انشاءاللہ جتنے بھی کام ہوں گے وہ ہو جائیں گے. آپ نے پاکستان کے اوپر آج بھی ہمیں امیدیں ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ حالیہ جتنے بھی مذاکرات ہوئے تو لوگوں نے تو مختلف تجزیے نکالے کہ انٹی پاکستان ہے. تو ہمارے جتنے بھی معاملات, ہمارا جتنا دکھ درد پاکستان سمجھتا وہ کوئی اور نہیں سمجھ سکتا. وہی وزیر اعظم پاکستان, وہی آرمی چیف صاحب نے نوٹس لیتے ہوئے ہمارے مطالبات کو سنے اور ہمارے ساتھ بیٹھے. تو ہم آگے بھی نظریات سے باہر نکل کر, زلزلے میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا پاکستان نے کس طرح ہمارا تعاون کیا, نظریات سے باہر نکل کر, سیاسی جماعتوں سے باہر نکل کر اپنے حقوق کے لیے اگر آج بات نہیں کریں تو کب کریں گے. اگر اپنے حقوق کی بات نہیں کرتے تو آپ نے الیکشن لڑنا ہی نہیں چاہیے. جتنے بلدیاتی نمائندگان ہیں ان سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے حقوق کے لیے بات کریں, چاہے شاہ صاحب سے کرنی پڑتی ہے, چاہے میاں صاحب سے کرنی پڑتی ہے, چاہے انہوں نے ایکشن کمیٹی کے ساتھ مل کے کرنی ہے. اپنے حقوق کی بات تو کریں نا. جن لوگوں نے آپ کو ووٹ دیا ہے ان کی بات تو دور کی بات ہے, اپنی تو بات کریں جس کے تحت آپ نے الیکشن لڑا. آپ نوجوان ہیں, متحرک ایکشن کمیٹی میں بھی ہیں, آپ تاجر یونین میں بھی فعال ہیں, آپ نے بلدیاتی الیکشن میں بھی, آپ بلدیاتی الیکشن میں بھی چیئرمین ہیں. تو یہ جو یوتھ ہماری سن رہی ہے جو بالکل اس نظام سے الگ ہو کر بیٹھے ہوئے نابلد ہیں اور وہ وقت کا ضیاع سمجھتے ہیں, انہیں کیا پیغام دیں گے؟ میں یوتھ کو یہی کہوں گا کہ جب آپ ڈنڈے اور شیل اور کچ کے بغیر, ڈنڈے شیل اور کچ کے بغیر آپ اپنی جدوجہد کے لیے آپ کو یورپ طرز کا احتجاج کرنا پڑا ہے وہ بھی کریں, آپ نے اپنے حقوق کے لیے روڈ پہ آنا پڑتا ہے وہ بھی کریں, لیکن آپ نے اپنی زبان کو جاوید بھٹ والی زبان استعمال نہیں کرنی. آپ کے الفاظوں سے پھول برسنے چاہیے, آپ کے حقوق انشاءاللہ آپ کو ملیں گے, ڈنڈے کے بغیر بھی ملیں گے, لیکن اس کے لیے آپ کو ایک جان ہونا پڑے گا. آپ نے ایک دوسرے کے ساتھ جماعتوں سے باہر نکلنا ہوگا, آپ نے اپنی برادریوں سے باہر نکلنا ہوگا, تو انشاءاللہ آپ کو کوئی بھی آپ کو ہرا شکست نہیں دے سکتا. تو میں اگر فنڈ کی بات کروں نا سر, میں شاہ غلام قادر صاحب میرے حلقے میں جس یونین کونسل کا چیئرمین ہوں, میرے علاوہ انہوں نے ایک پیسہ بھی نہیں دیا. جو یونین کونسل کے پورے 15 یونین کونسل میں جو میرا فنڈ آتا تھا میری یونین کونسل کا نا, وہ میری مشاورت سے دیا ہے. وہ ان کا میرے اوپر احسان ہے, جبکہ گورنمنٹ کا 1 روپے کا بھی بلدیاتی نمائندگان کو بالکل ناکام کرنے کی کوشش کی گئی. وہ چاہے جو بھی ہے, اس میں گورنمنٹ کی جتنی ذمہ داری سمجھتا ہوں اتنی میں اپنے لوگوں کی اس میں سمجھتا ہوں کہ جنہیں انہوں نے کہیں بھی اپنے حقوق کے لیے کھڑے نہیں ہوئے. اگر کہیں پہ روڈ کا کام ہو رہا ہے تو وہ ناقص ہو رہا ہے, کہیں پہ بھی نہیں دیکھا, وہاں خاموشی ہے. میری یونین کونسل میں بربادی ہوئی ہے, روڈ جتنے بھی بنتی ہیں ناقص بنتی ہیں, میں روز نوٹس بھی دیتا ہوں, احتجاج بھی کرتا ہوں, جہاں تک ہو سکتا ممکن کرتا ہوں, اور ان کی بلیں ابھی تک نہیں ہونے دی. اسی طرح لوگوں کو کہوں گا کہ اپنے حقوق کے لیے ڈرے نا, جتنی بھی سچی بات کر سکتے ہیں وہ بات آپ کریں. جب تک آپ سچی بات نہیں کریں گے, چاہے اپنے لیڈر کے ساتھ کرنی ہو چاہے اپوزیشن کرنی ہو, تب تک آپ کامیاب نہیں ہو سکتے. اور جیسے کہ آپ نے خوبصورت انٹرویو سنا, خواجہ انیس علی صاحب نے بہت زبردست باتیں کی, نوجوان متحرک جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی میں بھی, تاجر یونین میں بھی, اور اس کے بعد یونین کونسل نگدر کے چیئرمین بھی ہے. آپ دیکھتے رہیے کشمیر ڈیجیٹل. ملتے ہیں اگلے انٹرویو میں. بہت شکریہ.